बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। हमारे आसपास बड़े रंग रंग के लोग होते हैं, बड़े अथरे, ज़िद्दी, सड़ियल, अड़ियल। ये हमारे अपने भी होते हैं, दोस्तों में भी होते हैं, ख़ानदान में भी होते हैं। अगर कभी इनको समझाने की नौबत आए तो बहुत मुश्किल होता है। इस मुश्किल में कभी ना कभी आप भी पड़े होंगे। तो मैंने सोचा कि ऐसे ज़िद्दी और अड़ियल लोगों की मदद के लिए कुछ बातें कर ली जाएं, क्योंकि इनकी मदद कोई और नहीं कर सकता। मदद उसकी की जा सकती है जो मदद लेना चाहे। जो मदद लेना ही ना चाहे वो दलदल से निकल नहीं सकता, वो गिरा हुआ तो उठ नहीं सकता। मरीम शफी ने जो सवाल किया है वो इस आज के मौजू की वजह बना है। मरीम शफी ने लिखा है कि सर, मेरे अंदर बड़ी खुदसरी है, शायद इसीलिए कि मैं अब्बा की बड़ी लाडली थी। मैं आज आपको बात बताऊं कि एक बात मैं सोच लूं तो फिर वो करके रहती हूं, किसी की मानती नहीं हूं। मैं जिस लड़के से मोहब्बत करती हूं वो मुझसे 7 साल बड़ा है, सिगरेट पीता है, मानता नहीं है मगर नशा भी करता है और मैं जानती हूं। मुझे इन दोनों आदतों से नफरत है, पर उससे बड़ी मोहब्बत है। शादी में उसी से करूंगी, मैं उसकी आदतें छुड़वा के दम लूंगी। ये मेरी जिद है, चूँकि मैं अपने पूरे ख़ानदान में ज़िद्दी मशहूर, खुद सर मशहूर। मुझे जो भी समझाएगा इस रिश्ते के मामले में मैं समझने से इनकार कर चुकी हूँ, चूँकि ये मेरी ज़िद है। बच्चे, ज़िंदगी अगर कोई खेल होती तो मैं बड़े आसानी से ये प्रेडिक्शन देता कि मेरे बच्चे तो बहुत सारे गोलों से हार जाएगी। पर ज़िंदगी खेल नहीं है, ज़िंदगी बहुत कैलकुलेटेड चीज़ है। ये मेरे रब का तोहफा है, इनाम है। ये अक्लमंदों के लिए है, अहमकों के लिए नहीं है। बेवकूफ़ों और जाहिलों को अल्लाह ने मिसालों के लिए पैदा किया। इल्म वालों, दानिश वालों को बरतर करने के लिए उनकी मिसालें दी कि देखो ये इस तरह के लोग होते हैं, और जो सोचते हैं, जो समझते हैं, वो इस तरह के लोग होते हैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से किसी ने पूछा था और उन्होंने ऐसी शानदार बात बताई। उसका मफहूम ये था कि अगर तुम्हें कोई आके ये कहे कि फलां पहाड़ ने, बल्कि कोहे ओहद का उन्होंने नाम लिया है, कि उसने अपनी जगह छोड़ दी है, वो सिर के आगे हो गया, तो मान लेना। ये बात मानने की नहीं है, कोई पहाड़ यूं अपनी जगह छोड़ के आगे नहीं जाता। पर इतनी मुश्किल और नामुमकिन बात को भी आपने फरमाया कि मान लेना। पर अगर तुमसे कोई आके ये कहे कि फलां शख्स ने अपनी जिबिल्लत, अपनी आदत उसको बदल लिया, तो ये मत मानना। ये जिस दोस्त के बारे में जिस पे आप आशिक हुए हो, हमाकत की अगर कोई पहाड़ी होती है तो आप उसकी चोटी अपने सर कर ली है, आप उस पे बैठे हो। आप सोचो कि आप एक ऐसे बंदे को अपनी ज़िंदगी में लेके आओगे कि जिसकी 2 आदतों से आप नफरत करते हो। आप उससे मोहब्बत करोगे या उससे नफरत से लड़ते रहोगे? और एक बात और याद रखिएगा, ये सारी लड़कियां जान लें, क्योंकि हमको कोई सही बात नहीं बताता। मर्द जब तक मोहब्बत करता है या महबूब होता है, ये बिल्कुल और तरह की चीज़ होता है। ये सरसब्ज जंगल, ये सरसब्ज पार्क और शानदार, जिसमें लेविश ग्रीन सब्जा और दरख्त, और वो भी फूलों से और फलों से लदे हुए। और जो ही इससे शादी हो जाती है, ये एक रात में बदल जाता है। इसका पूरा कैंडा बदल जाता है, इसकी पूरी अप्रोच बदल जाती है। वही जो इसके लिए अप्सरा होती है, वही जो इसके लिए क्लियोपेट्रा होती है, वही जो इसके लिए ऐश्वर्या राय होती है, अगले दिन उसके लिए बिल्कुल आम सी माई होती है। ये इश्क का भूत मर्द के सर से सबसे पहले और बहुत जल्दी उतरता है। और फिर अगर लड़की उसी पुराने ताल्लुक और मान की बुनियाद पे चाहे कि वो अपनी आदतें छोड़ दे, आप सोचें, छोड़ने का वक्त शादी से पहले है, वो तब तक उसने छोड़ा नहीं। हर बात पे झूठ बोलता है, सिगरेट भी पीता है, उसके मुंह से स्मेल भी आती है, जेब से टुकड़े भी निकलते हैं। अच्छा, जो बंदा अपने दोस्तों में जाके चर्स भी पिए और उसके बाद का नशा भी करे, और आपको उसका इल्म भी हो, और उसकी गाड़ी में से उसके निशान भी मिले, ये सारी बातें आप ही ने बताई हैं। उसके घर वाले भी थे, उसकी माँ भी थी, उसका बाप भी था, उसके बहन भाई भी थे। उसने तो उनमें से किसी की शर्म रखी ना हया रखी। आप उसके क्या लगते हो? आप बाबा क्या बेचते हो? एक निकाह के हाँ की मार हो को लाभ, उसके बाद आप एक ना खत्म होने वाली मुशक्कत
اور نہ ختم ہونے والی تکلیف میں چلے جاؤ گے، چونکہ آپ اپنی ضد سے لڑ رہے ہو۔ ضد سے نہیں لڑا جا سکتا، دنیا میں ہر چیز سے لڑا جا سکتا ہے، ضدی انسان سے بھی نہیں لڑا جا سکتا۔ خاطر حضرات، ایک بات اور یاد رکھیے گا، میرے پاس چونکہ بہت سارے بچے اور بچیاں اور ان کے والدین آتے ہیں جن کے بچوں کو اسی طرح کا کوئی نہ کوئی مسئلہ یا مرض لاحق ہوتا ہے۔ یہ جو ضد ہے، یہ جو خود سری ہے، یہ تو لڑکا یا لڑکی سونے کا بھی ہو تو اس کو مٹی میں رول دیتا ہے۔ یہ ایسی ضد ہے جو آپ کی ہر خوبی کے ساتھ لڑ جاتی ہے، جیسے زیرو ہوتا ہے نا، جس سے ضرب دو اس کو زیرو کر دیتا ہے۔ تو جو ضد اور خود سری ہے، یہ اپنے آپ کو برتر سمجھنے کا مرض ہوتا ہے، اپنے آپ کو بہتر سمجھنے کا، دوسروں کو کم تر سمجھنے کا، اپنی رائے، اپنی عادتیں، اپنی بری چیزوں پہ نہ صرف یہ کہ ایک طرح کا تکبر ہوتا ہے، اسی لیے تو وہ نہیں چھوڑتے۔ ضد ہوتی ہے، کوئی میرا کیا کر لے گا، اور یقین مانیے کوئی کچھ نہیں کر سکتا۔ جب کچھ کرتا ہے تو پھر اسرائیل کی کرتا ہے، اور اس وقت کوئی واقعتاً کچھ نہیں کر سکتا۔ اور ایسے لوگوں کو موت بھی جوانی میں آتی ہے، پھر ان کے ساتھ جو بھری جوانی میں رسوائی لکھی جاتی ہے وہ اس کے خاندان والوں کو بھی سہنی پڑتی ہے، جھیلنی پڑتی ہے۔ آپ نے کئی بار ایسے لوگوں کو، بڑے بڑے اچھے خوش شکل لوگوں کو گرتے ہوئے دیکھا ہوگا۔ عادت کے بارے میں یاد رکھیے گا، کسی ضدی آدمی سے، کسی ضدی عادت سے ضد لگا کے میں نے آج تک کسی کو جیتتے دیکھا نہیں ہے۔ اور سماویہ شفیق نے اسی سے ملتا جلتا ایک اور سوال کیا ہے، وہ کہتی ہیں کہ کیا میں اسے اسموکنگ اور نشہ کی بری عادت چھڑوانے کا باعث ہو سکتی ہوں؟ میرے بچے، آپ ساری عمر کا عذاب جھیلو گے، آپ اس کی وجہ نہیں بن سکتے، کیونکہ یہ جو عادت ہے، یہ جو نشہ ہے، یہ محبت سے تھوڑا تگڑا ہوتا ہے۔ محبت میں لحاظ ہوتا ہے، اس میں بے لحاظی ہوتی ہے۔ محبت میں مقدار ہوتی ہے، تعداد ہوتی ہے، اس میں تو ان گنت، لا تعداد، لا محدود۔ وہ جو کہتے ہیں نا، چھٹتی نہیں یہ کافر منہ کو لگی ہوئی، یہ وہ والا معاملہ ہے۔ بری عادت، اور خاص طور پر یہ خود سری اور ضد والی جو معاملہ ہے، یہ بہت لمبا چلتا ہے۔ ایون میں نے تو ایسے لوگ بھی دیکھے ہیں کہ جب ان کے پوتے پوتیاں بھی ہو جاتے ہیں تو تب وہ بھی کانوں کو ہاتھ لگاتے ہیں کہ بابے کا کیا کریں۔ تو بابا بیچارہ اس عمر میں تھوڑا ضدی اور خود سر ہوا ہوتا ہے، وہ جیسے جیسے اس کی عمر بڑھتی ہے، جیسے جیسے بڑا ہو رہا ہوتا ہے، یہ عادت اس کی پہچان بنتی جاتی ہے۔ یہ عادت اس کی، وہ بظاہر اس کو اپنی شان سمجھ رہا ہوتا ہے، کیونکہ اگر اس کے پاس دولت ہے، کوئی منصب ہے، تو پھر بہت سارے لوگ اس کو ساتھ گوارا کر لیتے ہیں۔ لیکن یاد رکھیے گا، یہ ضد ایسی ہے کہ آپ کو سب کے سامنے ڈسگریس کر دیتی۔ بھرے پورے گھر میں آپ ہوتے ہیں اکیلے، آپ کے اپنے بچے آپ کو منہ نہیں لگاتے۔ یعنی اگر بیوی نے کبھی سماویہ جیسی لڑکی نے محبت میں اپنی زندگی تج دی، قربان کر دی، اس بیچاری کی قربانی بھی کچھ سالوں کے بعد پھر وہ آنسوؤں سے روتی ہے، اور اس کے آنسوؤں میں خون دل بھی شامل ہوتا ہے، جو اس کو سمجھ نہیں آتا کہ میں نے کس بے حس آدمی کے لیے اپنے آپ کو تباہ کر دیا، اپنی زندگی، اپنی خوشیاں، اپنی سب کچھ قربان کر دیا۔ ایک بات جو زندگی سے میں نے سیکھی، اور میں چاہتا ہوں آپ بھی اس کو سمجھیں، اپنے غلط فیصلوں کا بوجھ آپ کو خود ہی اٹھانا ہوتا ہے۔ بظاہر یہ روئی کے بڑے بڑے بورے ہوتے ہیں، گانٹھیں ہوتی ہیں، لیکن جب سے ان میں عمر کا، وقت کا پانی بھرتا ہے تو پھر آپ کی کمر توڑ دیتا ہے۔ اسی طور پہ یاد رکھیے گا، اپنی ضد ہو، اپنی خود سری ہو یا کسی دوسرے کی، اس کا پورا بوجھ آپ کی یہ نازک سی گردن اور یہ نازک سا دل اٹھائے گا، اور آپ سے اٹھے گا نہیں۔ پھر آپ مجھے یاد کریں گے۔ بہتر ہے ابھی سے اپنی رائے بدل لیجیے۔ اختر عباس کو اجازت دیجیے۔ السلام علیکم۔